खैर मकदम है आपका। आज़ाद बोल इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे ईरान पर नो फर्दर एक्शन बोलकर हमले से पीछे हटे डोनाल्ड ट्रंप। क्या ईरान को झांसे में रखा जा रहा है? ईरानी आर्मी ने ट्रंप के बयान को बताया खतरनाक इशारा, तबाही मचाने का दिया सिग्नल और ट्रंप से बोला ईरान तुम नाकाम हो चुके हो, अब सोच बदलो या जंग के लिए रहो तैयार। शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों, डोनाल्ड ट्रंप ईरान पर हमला करने से पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं। कहा है ईरान पर हमला नहीं करेंगे, मूड नहीं है। क्यों? सवाल सीधा है, क्या ट्रंप को अब ईरान की ताकत समझ में आ गई है या फिर ये ट्रंप की एक और चाल है? क्योंकि कुछ ही घंटे पहले ट्रंप ने ऐलान किया कि अब ईरान पर किसी फर्दर एक्शन की जरूरत नहीं है। उनके हिसाब से जून में जो कुछ हुआ वही काफी था और जनवरी के इस मौसम में, इस सर्द मौसम में नई स्ट्राइक करके कोई तपिश बढ़ाने का उनका कोई इरादा नहीं है। इसके पीछे उन्होंने वही पुराना बहाना दोहराया कि ईरान ने प्रोटेस्टर्स को फांसी न देने का फैसला कर लिया है, इसीलिए अब मामला आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। तो ट्रंप कह रहे हैं कि हमला नहीं किया जाएगा ईरान पर, और ईरान को यकीन नहीं है। ईरान से दो बयान आए हैं बड़े, सुनिएगा। पहले तो ये सुन लीजिए कि दावोस में अब से कुछ देर पहले एक इंटरव्यू हुआ जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने अपना ये बयान दिया और ये बयान अहम है, कई सवालों को अपने साथ लाया, इसलिए भी अहम है। अगर वाकई ट्रंप ईरान पर हमला नहीं करना चाहते तो फिर अब्राहम लिंकन जैसा कैरियर स्ट्राइक ग्रुप मिडिल ईस्ट की तरफ क्यों बढ़ रहा है? लगातार कार्गो प्लेन्स और रिफ्यूलिंग एयरक्राफ्ट्स इस इलाके में मिडिल ईस्ट में क्यों उतारे जा रहे हैं? ये सब तो जंगी साजो सामान है। क्यों अमेरिका फौजी साजो सामान तेजी से डंप कर रहा है मिडिल ईस्ट में? क्यों वो सामान पोजीशन ले रहा है? यहीं से वही बड़ा सवाल फिर पैदा होता है जो मैं पहले भी कई बार उठा चुका हूं कि क्या डोनाल्ड ट्रंप ईरान और दुनिया को मुगालते में रखकर अचानक स्ट्राइक करने की तैयारी में है? क्या वो सिर्फ वक्त खरीद रहे हैं ताकि सारा मिलिट्री सेटअप सही जगह सही पोजीशन पर इकट्ठा हो जाए और फिर उसके बाद असली वार किया जाए? ट्रंप के बदलते हुए बयान, एक दिन धमकी और अगले दिन नरमी, इन सब को हल्के में लेना खतरे से खाली नहीं है। लगता है कि जैसे ये एक जानबूझकर फैलाए जाने वाले मुगालते की स्कीम है। जो कहा जा रहा है उससे ज्यादा अहम वो है जो किया जा रहा है, और ईरान के लिए ये लम्हा साफ तौर पर कई दिनों तक हाई अलर्ट पर रहने का है, क्योंकि ट्रंप के मामले में आखिरी बात कभी आखिरी नहीं होती, याद रखिएगा। अब ईरान की तरफ चलते हैं जहां से दो और अहम खबरें हैं। ट्रंप के बयान को ईरानी आर्मी ने खतरनाक इशारा बताते हुए बड़ी वार्निंग जारी की है। ईरान की मिलिट्री लीडरशिप ने डोनाल्ड ट्रंप को साफ और सख्त लहजे में वार्निंग दे दी है। ट्रंप की तरफ से सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामेनेई को लेकर दिए गए बयान के बाद तेहरान में माहौल गर्म हो गया है। दोस्तों, ईरानी आर्मी के डिप्टी चीफ फॉर कोऑर्डिनेशन रियर एडमिरल हबीबुल्लाह सयारी ने खुलकर कहा है कि ट्रंप पूरी तरह गलत हैं और इस तरह की जुबानी बयानबाजी के नतीजे भारी हो सकते हैं। 22 जनवरी को आई ईरान के प्रेस टीवी की खबर के मुताबिक सयारी का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप की बातें सिर्फ शोर नहीं हैं बल्कि एक खतरनाक इशारा हैं और ईरान इसे हल्के में लेने वाला नहीं है। बहुत से लोग डोनाल्ड ट्रंप की सिर्फ बकवास मानेंगे, बयानबाजी, लेकिन ईरानी आर्मी तो कुछ कह ही रही है, सिग्नल दे रही कि इशारा खतरनाक है। दोस्तों, कल भी ईरान के सीनियर मिलिट्री अफसर ट्रंप के बयानों पर सख्त रिएक्शन दे चुके हैं। हमने बताया था कि आर्म्ड फोर्सेस जनरल स्टाफ के स्पोक्सपर्सन जनरल अबुल फजल शेखरची ने साफ लफ्जों में वार्निंग दी थी कल कि अगर खामेनेई को लेकर कोई भी दुश्मनाना कदम उठाया गया तो जवाब तबाही मचाने वाला होगा। शेखरची ने यह भी कहा कि ट्रंप की इस बयानबाजी को ईरान ज्यादा अहमियत नहीं देता, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ईरान चुप बैठा रहेगा। दोस्तों, ईरान से जो बयान हैं आ रहे हैं, ख़ास तौर से मिलिट्री लीडरशिप के, उसका मैसेज बिल्कुल साफ है और सीधा है कि बोलने और करने के बीच अगर फासला मिटा तो मैदान में जवाब मिलेगा डोनाल्ड ट्रंप को, अमेरिका को। और अब वो बयान सुन लीजिए जिसमें सारी लाइन साफ होती है कि ईरान कर क्या रहा है, कितना तैयार है। ईरान ने डोनाल्ड ट्रंप से कहा है आप नाकाम हो चुके हो और अब आप या तो अपनी सोच बदल दीजिए या फिर जंग के लिए तैयार रहिए। जी, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराक्ची ने डोनाल्ड ट्रंप को खुला और सख्त मैसेज दे दिया है। उन्होंने सीधे लफ्जों में कहा है कि अमेरिका
ایران کے خلاف دشمنی کے جتنے طریقے تھے سب آزما چکا ہے اور ہر بار ناکام رہا ہے، ایران کہہ رہا ہے۔ اراغچی کا کہنا ہے کہ پابندیاں ہوں، دھمکیاں ہوں، سائبر اٹیک ہوں یا پھر ملٹری پریشر ہو، کچھ بھی ایران کو جھکا نہیں پایا، اس لیے اب امریکہ کو اپنا رویہ بدلنا ہوگا۔ عباس اراغچی نے صاف کہا کہ ٹرمپ کی میگزیمم پریشر کی پالیسی صرف شور تھی جس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلا، یعنی صفر۔ انہوں نے اشارہ کیا کہ اگر امریکہ واقعی کوئی راستہ نکالنا چاہتا ہے تو دھمکی کی زبان چھوڑ کر عزت اور سمجھداری کی زبان اپنانی پڑے گی۔ اراغچی نے یہ بھی بتایا کہ پچھلے سال عمان میں دونوں ممالک کے بیچ، امریکہ اور ایران کے بیچ بات چیت کے موقع بنے تھے، لیکن ہر بار معاملہ بگاڑ دیا گیا اور اس کے پیچھے وائٹ ہاؤس کے اندر بیٹھے اسرائیلی اثر والے لوگ ذمہ دار ہیں، یعنی زائنی لابی نے ایران اور امریکہ کے بیچ بات ٹھیک نہیں ہونے دی، یہ عباس اراغچی کہہ رہے ہیں۔ سب سے اہم بات یہ رہی کہ عباس اراغچی نے وارننگ دیتے ہوئے امریکہ سے کہا، سنیے گا، کہا ہے امریکہ سے اراغچی نے کہ اگر دوبارہ ملٹری ٹکراؤ کی طرف بڑھنے کی کوشش ہوئی تو ایران اس بار صرف صبر نہیں دکھائے گا، جواب ایسا ہوگا جو پورے ریجن کو اپنی چپیٹ میں لے سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پہلے ایران نے صبر رکھا، لیکن ہر بار ایسا ہونا ضروری نہیں۔ دوستو، اس وارننگ کا مطلب بالکل صاف ہے کہ ایران اب دباؤ میں آنے والا نہیں ہے اور ٹرمپ کے سامنے دو ہی راستے ہیں، یا تو وہ اپنی سوچ بدلیں یا پھر ایک ایسے ٹکراؤ کے لیے تیار رہیں جو کنٹرول سے باہر جا سکتا ہے۔ سوال بس یہ ہے کہ کیا ٹرمپ سچ میں راستہ بدلیں گے یا پھر یہ بھی صرف ایک اور بیان ثابت ہو کر رہ جائے گا۔ ایران کے فورن منسٹر کی یہ وارننگ کتنی بڑی ہے اسے آپ اسرائیلی اخبار دی جیروسلم پوسٹ میں ٹٹول سکتے ہیں۔ لکھا ہے WSJ یعنی وال اسٹریٹ جرنل نے ایران کے فورن منسٹر کا وہ بیان پبلش کیا ہے، چھاپا ہے، ان کا آرٹیکل وہاں چھپا تھا اس اخبار میں، امریکہ کے، وہ بیان چھاپا ہے جو اب تک کی سب سے سیریس ڈائریکٹ دھمکی ہے ٹرمپ کو۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے ڈائریکٹ جو ہے تھریٹ ہے، وارننگ ہے، اور مطلب ٹرمپ کے لیے یہ سیدھا سیدھا خطرہ ہے، اور وہ جو ہیں وہ اس ڈینائی بھی کر رہے ہیں کہ ایران میں اس طریقے سے پروٹیسٹ میں کوئی وہ چیزیں ہوں۔ یہ ایک بیان اور تھا ایران کے فورن منسٹر نے اس پوسٹ سے جو الگ دیا تھا، کل ایک بیان آیا تھا اور ہم نے آپ کو شاید بتایا بھی تھا، آپ اسے سمجھ لیجئے۔ If the US attack Iran again, we will use all our capabilities۔ اگر امریکہ نے پھر سے کبھی ایران پر حملہ کیا تو ہم اپنی ساری قوت اور طاقت کو جھونک دیں گے۔ مطلب عباس اراغچی کا یہ کہنا ہے کہ پھر ہمارے پاس جس نسل کی بھی، جس برادری کی بھی میزائل، ڈرون جو بھی ہوگا، ہم امریکہ کے اڈوں پر داغیں گے۔ پچھلی بار ہم نے صبر دکھایا تھا اور ٹریلر، لیکن اس بار پوری مووی آخر میں دی اینڈ جہاں تک لکھا ہوتا ہے وہاں تک دکھائیں گے۔ اور یہ بھی کہا دس وار ول بی ویری بلڈی اینڈ میسی، not a short-lived conflict and it will impact the region and the people around the world۔ کہ یہ بہت ہی خونی اور بہت ہی تباہی پھیلانے والی جنگ ہوگی۔ عباس اراغچی کہہ رہے ہیں یہ ایک چھوٹا کانفلکٹ نہیں ہوگا، یہ ایک لمبی جنگ ہوگی جو پورے ریجن ہی نہیں پوری دنیا پر اثر ڈالے گی۔ تو اس وارننگ کے مطلب کیا ہے؟ ایک ہیڈ لائن اور دیکھیے، فل اسکیل اٹراسٹی، ایران سیکیورٹی باڈی رپورٹس 2427 مارچرز۔ ایران کی سیکیورٹی باڈی نے بتایا کہ 2427 لوگ شہید ہوئے ہیں ان دنگوں ونگوں میں۔ ان میں ان لوگوں کو کاؤنٹ نہیں کیا جنہیں شہید نہیں مانتے، یعنی دنگائی مانتے ہیں، اور کہا ہے کہ یہ دنگے US اسرائیل کی طرف سے فنڈ کی گئے، بھڑکائے گئے۔ اور پھر اس کے بعد جو ہیڈ لائن آتی ہے وہ چونکاتی ہے، اسی پریس ٹی وی کی، کہ اسرائیلی بلیٹس فاؤنڈ باڈیز آف چلڈرن کل ان ریسنٹ ایران رائٹس، کہ ایران میں جو تازہ دنگے ہوئے ہیں ان میں بچے بھی مارے گئے اور ان بچوں کے جسموں میں اسرائیل میں بنی ہوئی گولیاں پائی گئی ہیں، میڈ ان اسرائیل بلیٹ سے وہ مارے گئے ہیں۔ ایک بڑا سنگین الزام ہے اور بڑا سنگین جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ خلاصہ ہے کہ گولیاں اسرائیل سے آئیں ایران میں چلنے کے لیے، اور اس سے زیادہ حیرت والی بات یہ ہے کہ بچوں کو بھی بخشا نہیں گیا، ان پر بھی گولیاں چلائی گئیں۔ ایران میں بہت کچھ ہوا ہے جو ہلکے ہلکے باہر آئے گا۔ فی الحال بہت بہت شکریہ۔ تھوڑے بلیٹن لیٹ آتے ہیں، میں صبح آپ کے لیے وہ بناتا ہوں، اس کے بعد تھوڑا یہ کام ہم نپٹا کے، اور یہ سب اگر آپ بعد میں ریسرچ کر کے ایک دو ویڈیو اور
आगे लाऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया, मोहब्बत आप लोग पसंद कर रहे हैं। सलामत रहिए, खुश रहिए।